Election 2024 in America, presidential election. Donald Trump 295 इलेक्ट्रल वोट लेकर अमेरिका का कामयाब तरीन प्रेसिडेंट बन गया 2024। अमेरिका के जो इलेक्शन सिस्टम है वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है और टोटली डिफरेंट है दुनिया के मुकाबले में। टोटल 270 अगर सीटें लेकर आएंगे तो इलेक्शन विन कर सकता है जो भी लेकर आए। 2 पार्टी सिस्टम है, वैसे बहुत सारी और पार्टियां हैं, टी पार्टी, ग्रीन पार्टी, ए पार्टी, बी पार्टी, सी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी मुख्तलिफ पार्टियां हैं, लेकिन ये बेसिकली मेजर जो है वो 2 पार्टी है। मगर ये 2 पार्टी का सिस्टम का मतलब ये नहीं कि मेरे बाद मेरा बेटा, उसके बाद उसका बेटा, उसके बाद उसकी बेटी, मैं नहीं तो कोई नहीं, ऐसा सिस्टम अमेरिका में नहीं है। ये प्राइमरी इलेक्शन होते हैं छोटे छोटे लेवल के ऊपर, जिसको गांव, जिसको विलेज कहते हैं। ट्रस्टी का इलेक्शन, प्राइमरी इलेक्शन, फिर सेकेंडरी इलेक्शन, फिर सेनेट का इलेक्शन, फिर कांग्रेस का इलेक्शन। इस तरह करते करते एक शख्स सदारत के उम्मीदवार के तौर पर उभरता है। कोई बाप बेटा बेटी ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, ख़ानदानी कोई इलेक्शन सियासत नहीं है। हाँ, अगर आप ख़ानदानी तौर पे अगर आप सियासत करना चाहते हैं तो आवाम की अदालत में आएँ। अमेरिका के लोग, अमेरिका के सियासतदान आवाम के अदालत में आकर आवाम से वोट मांगते हैं, बिल्कुल नीचे लेवल से चलते हैं वो, और आखिर सदारती उम्मीदवार तक पहुंचते हैं। तो इसीलिए ज़रूरी है कि वो लेकर के आते हैं और आकर के वो अपने अपने लोगों को, जो उनके सहूलतकार हैं, जो वो विशर हैं, वेल विशर हैं, वो आकर के उनसे लेते हैं और इलेक्शन जीतते हैं। आज डोनाल्ड ट्रम्प जीत गया 295 सीटें लेकर, और जो हैरियस थी उनके मुकाबले में डेमोक्रेटिक पार्टी थी, उसने जो सीटें लाई थी वो 226 सीटें लेकर आई थी। टोटल 66 इलेक्ट्रल सीट का फ़र्क है। 66 इलेक्ट्रल वोट ज़्यादा लेकर के डोनाल्ड ट्रम्प 2024 के इलेक्शन में कामयाब हो गए। अमेरिका में 4 साल, हर 4 साल के बाद इलेक्शंस होते हैं। इस इलेक्शन में तकरीबन 52% लोगों ने वोट दिया। कांग्रेचुलेशन अमेरिका, कांग्रेचुलेशन डोनाल्ड ट्रम्प, एंड कांग्रेचुलेशन अमेरिकन पीपल, एंड कांग्रेचुलेशन रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। Donald Trump won the election 2024. 2024 इलेक्शन इन अमेरिका, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन आज कंप्लीट हुआ, जिसमें रिपब्लिकन पार्टी के डोनाल्ड ट्रंप ने 295 इलेक्ट्रल वोट लेकर हैरियस के मुकाबले में जीत गए। और हैरियस जो डेमोक्रेटिक पार्टी की इससे पहले वाइस प्रेसिडेंट इन अमेरिका थी, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका शी वाज, उसने 292 इलेक्ट्रल अमेरिका का 2024 इलेक्शन डोनाल्ड ट्रंप जीत गया। 292 सीटें लेकर आकर के इलेक्ट्रल सीटें लेकर आकर जीत गया। और जो वाइस प्रेसिडेंट जो हेडली थी वो 226 सीटें ली, जबकि डिफरेंस जो है वो 66 सीटों का था। 66 नंबर की विनिंग के साथ, लीडिंग के साथ डोनाल्ड ट्रंप जीत गया। अब आप देख लीजिए कि कहीं कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, सेलिब्रेट करेंगे, ये ऐसा नहीं कि सेलिब्रेट नहीं करेंगे, लेकिन
کہیں کوئی دنگا فساد نہیں، اپنے ہی لوگوں کے گھروں کو، دکانوں کو، گاڑیوں کو نہیں جلا رہے ہیں، پتھر نہیں پھینک رہے، ڈنڈا نہیں برسا رہے ہیں۔ یہ ترقی یافتہ لوگوں کی، قوموں کی پہچان ہے۔ جب آپ بھی الیکشن میں کوئی جیتے، خندہ پیشانی سے اس کی جیت کو قبول کریں۔ امریکہ کا الیکشن 2024 ریپبلکن پارٹی جیت گئی ہے۔ ریپبلکن پارٹی کا ڈونلڈ ٹرمپ نے 295 الیکٹرول ووٹ لے کر کامیاب ہو گئے، جبکہ 270 اگر کوئی بھی پریزیڈنشل ریس میں لے کر ووٹ آتا ہے، نمبر لے کر آتا ہے، الیکٹرول نمبر لے کر آتا ہے تو وہ جیت سکتا ہے۔ لیکن اس وقت 66 نمبر کی برتری سے ہیریس سے کامیابی حاصل کی۔ ہیریس کا 226 ٹوٹل لایا ہیریس نے۔ اس طرح ریپبلکن پارٹی جیت گئی، اور جیتنے کے بعد سیلیبریشن کل وہ کریں گے، لیکن ابھی ان آفیشیلی اعلان ہو چکا ہے 52% ووٹ اراؤنڈ کاسٹ کیا گیا۔ لوگ خوش ہیں، لوگ سب سے پہلے امریکہ کا نعرہ لگا رہے ہیں، امریکہ کی ترقی کی بات کرتے ہیں۔ عقل مند لیڈر اپنے ملک کے لیے مخلص ہوتا ہے۔ الیکشن میں ہار جیت ہوتی ہے۔ اس سے پہلے ٹرمپ کنٹیسٹ کیا اور جو بائیڈن الیکشن ون کر گیا۔ ٹھیک ہے، ٹرمپ نے کچھ ہنگامہ کیا چونکہ پاپولر ووٹ اس کے پاس زیادہ تھا، لیکن 4 سال پھر وہ خاموش رہا۔ یہ ڈیموکریٹک جمہوری نظام کی خوبصورتی ہے۔ الیکشن میں، سیاست میں ہار جیت ہوتی ہے، یہ کوئی ایسی بڑی بری بات نہیں ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے علاقے میں، اپنے ملکوں میں جہاں سیاست ہوتی ہے، جہاں لوگ الیکشن لڑتے ہیں، جیتتے ہیں، ہارتے ہیں، ہارنے جیتنے کے بعد سب سے پہلے ملک ہمارا، یہ مقصد ہونا چاہیے۔ لیکن انفارچونیٹلی ہارنے والا زبردستی جیتنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، اور جیتنے والا خوب پٹاخے بازی کر رہا ہوتا ہے۔ ہار جیت پارٹ آف پالیٹکس ہے۔ آج امریکہ میں 4 سال کی مسلسل جدوجہد کے بعد ٹرمپ دوبارہ امریکہ کا صدر بڑے واضح لیڈنگ کے ساتھ آلموسٹ 300 سیٹوں کے بہاف وہ جیت گیا۔ اس کے باوجود دیکھ لیجئے کہ کہیں پہ کوئی ہنگامہ، کہیں پہ کوئی ڈپریشن، کہیں پہ کوئی بدمزگی آپ نہیں دیکھیں گے۔ پورے شہر میں ہم گھوم رہے ہیں، کہیں پہ کہیں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا نہیں ہو رہی ہے۔ یہ کامیاب لوگوں کی علامت ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اختلافات کو علمی اختلافات تک محدود رکھیں، ہرگز اس حد تک ایکسٹریم نہ ہو کہ اپنے ہی لوگوں کے املاک کو ہم نقصان پہنچانے لگے۔ گڈ لک ٹرمپ، گڈ لک امریکہ۔